बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे न्यूज़। मैं हूं मोहम्मद अली और मैं हूं तैयबा फराज। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं कि अमेरिका इसराइल के ईरान से जंग के पाकिस्तान स्टॉक मार्केट पर भी शदीद मनफी असरात मुरतब हुए। PSX में शदीद मंदी के बाद ट्रेडिंग आर्जी तौर पर बंद कर दी गई। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज ही कारोबार के आगाज पर स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त मंदी देखने में आई। 15,000 से ज्यादा पॉइंट्स की कमी के साथ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 100 इंडेक्स 1,52,991 पॉइंट्स की सतह पर आ गया। कारोबार में बड़ी गिरावट के बाद स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेडिंग आर्जी तौर पर बंद कर दी गई। आज मार्केट खुलते ही मनफी पॉइंट्स में गई। शेयर्स की फरोख्त का रुझान बढ़ता गया। कुछ देर ही कारोबार होने के बाद ट्रेड मुअत्तल करना पड़ी। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज स्टॉक एक्सचेंज में 100 इंडेक्स 1,68,062 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ था। आपको अपडेट करें और एक अहम खबर से आपको आगाह करें कि कारोबारी हफ्ते के पहले रोज ही कारोबार के आगाज पर स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त मंदी देखने में आई। इसी हवाले से मजीद बात करते हैं। टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है नुमाइंदा खसूसी कराची अहमद अली ने। जी मजीद क्या तफसीलात हैं बताइएगा। जी बिल्कुल, अमेरिका और इसराइल ईरान की जंग के पाकिस्तान स्टॉक मार्केट पर भी शदीद मनफी असरात मुरतब हुए हैं। PSX में शदीद मंदी के बाद ट्रेडिंग आर्जी तौर पर बंद कर दी गई है। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज ही कारोबार के आगाज पर स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त मंदी देखने में आई है। 15,000 से ज्यादा पॉइंट्स की कमी के साथ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 100 इंडेक्स 1,52,991 पॉइंट्स की सतह पर आ गया। कारोबार में बड़ी गिरावट के बाद स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग आर्जी तौर पर बंद कर दी गई। आज मार्केट खुलते ही मनफी पॉइंट्स में गई। शेयर्स की फरोख्त का रुझान बढ़ता गया। कुछ देर बाद ही कारोबार बंद होने के बाद ट्रेडिंग जो है वो मुअत्तल करनी पड़ी। ये भी बताते चलूं कि गुज़िश्ता कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज स्टॉक एक्सचेंज में 100 इंडेक्स 1,68,062 पॉइंट की सतह पर बंद हुआ था। जी आखिरी रोज स्टॉक एक्सचेंज में 100 इंडेक्स 1,68,062 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ था। बहुत शुक्रिया अहमद अली आपका, आप हमें अपडेट कर रहे थे। ईरान ने एक बार फिर इसराइल पर मिसाइल हमलों का नया सिलसिला शुरू कर दिया, जिसके नतीजे में कम अज कम 7 अफराद जख्मी होने के इतलात हैं, जबकि मुतअद्दिद गाड़ियां तबाह और इमलाक को शदीद नुकसान पहुंचा है। खबर एजेंसी के मुताबिक मकबूजा बैतुल मुकद्दस में मिसाइल गिरने के बाद आग भड़क उठी, जिससे इलाके में खौफो हिरास फैल गया। इसराइली मीडिया का कहना है कि मगरबी यरूशलेम पर होने वाले हमले में 7 इसराइली शहरी जख्मी हुए। रिपोर्ट्स के मुताबिक तिल अबीब, यरूशलेम और मगरबी किनारे के मुख्तलिफ इलाकों में भी मिसाइल हमले किए गए, जिसके बाद सायरन बज उठे। शहरियों को बंकरों में मुंतकिल किया गया। उधर उर्दन ने मिसाइल हमलों पर शदीद एहतजाज करते हुए ईरानी सफीर को तलब कर लिया। उर्दन की जानिब से इलाकाई कशीदगी में इजाफे पर गहरी तशवीश का इजहार किया गया है। इसराइल ने ईरान पर हमलों की नई लहर शुरू कर दी है। तेहरान में शदीद बमबारी के इतलात हैं, जहां जोरदार धमाकों की आवाजें सुनी गई और फिजा धुएं से भर गई। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक एंटी एयरक्राफ्ट गन्स की फायरिंग से आसमान रोशन हो गया। इसराइली हुकूमत ने मुल्क भर में नाफिज इमरजेंसी की मुद्दत में 12 मार्च तक तोसई कर दी है, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस को हाई अलर्ट कर दिया गया है। आपको अपडेट करें और एक आम खबर से आपको आगाह करें कि ऐनी शाहिदीन के मुताबिक एंटी एयरक्राफ्ट गन्स की फायरिंग से आसमान रोशन हो गया। इसराइली हुकूमत ने मुल्क भर में नाफिज इमरजेंसी की मुद्दत में 12 मार्च तक तोसई कर दी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी फोर्सेस को धमकी दी है कि अगर इन्होंने हथियार ना डाले तो मौत का सामना करना पड़ेगा। अमरीकी फौजियों की हलाकत के बाद अहम ऐलान करते सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान पर हमलों में 4 हफ्तों से ज्यादा वक्त लगेगा। जंग 1 माह तक जारी रह सकती है। ईरानी रजीम को किसी सूरत एटमी हथियारों तक रसाई नहीं दे सकते। फौजी ऑपरेशन जारी रहेगा। अमरीकी शहरियों के मरने का बदला ईरान से लिया जाएगा। इन्होंने कहा कि ईरान के दूर तक मार करने वाले जोहरी मिसाइल अमरीकी शहरियों के लिए खतरा थे। पासदाराने इनकलाब हथियार डाल दें। ईरानी अवाम के साथ अमरीका खड़ा है। ईरानी शहरी इन लम्हात में अपना वतन वापस ले लें। ट्रंप ने कहा कि ईरान की पूरी फौजी कमांड खत्म हो चुकी है। बहुत से एहलकार हथियार डालने के ख्वाहिशमंद हैं। ईरान में सैकड़ों अहदाफ को निशाना बनाया गया। ट्रंप ने ईरानी पासदाराने इनकलाब को हथियार डालने की वार्निंग दी है। We have hit hundreds of targets in Iran, including Revolutionary Guard facility. It was announced that we knocked out 9 ships plus their naval building, all in a matter of literally minutes. Iran's formerly supreme leader, Ayatollah Khamenei, is dead. This wretched and vile man had the blood of hundreds and
even thousands, of Americans on his hands and was responsible for the slaughter of countless thousands of innocent people all across many countries. Last night, all over Iran, the voices of the Iranian people could be heard cheering and celebrating in the streets when his death was announced. The entire military command is gone as well, and many of them want to surrender into saving their lives. They want immunity. अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुत्तहिदा अरब इमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद से टेलीफोनिक रब्ता किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के इमारात और खित्ते के दीगर ममालिक पर हमलों पर तबादला ख्याल किया। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल पर मुशावरत की। सदर ट्रंप और सदर शेख मोहम्मद बिन जायद ने बातचीत में इलाकाई और आलमी अमन पर पेशरफ्त और इसरात का जायजा लिया। वाज़ेह है कि यूएई ने ईरान के साथ सिफारती ताल्लुकात मुअत्तल कर दिए हैं। इमारती हुकाम के मुताबिक यूएई ने ईरान में अपना सफारत खाना बंद करने का ऐलान कर दिया। यूएई ने तेहरान से अपने सफीर को भी वापस बुला लिया। ये इकदाम ईरान के यूएई पर हमलों की वजह से किया गया। ईरानी आर्मी चीफ जनरल अमीर हातमी ने कहा है कि ईरानियों को गुलाम बनाने का ख्वाब कब्रों में जाएगा। अपने एक बयान में जनरल अमीर हातमी ने कहा कि ईरान के बेटे दफाए वतन से पीछे नहीं हटे, अपनी पूरी ताकत से जवाब देते रहेंगे। इन्होंने कहा कि पहले से तय और मशशुदा मंसूबे के तहत हिकमत अमली अपनाए हुए हैं। ड्रोन, फ़ज़ाई दिफा और नेवी भरपूर कोऑर्डिनेशन से काम कर रही है। ईरानी फौज ने दावा किया है कि ईरान के जवाबी हमलों में अब तक 560 अमरीकी फौजी हलाक हो चुके हैं। ईरानी फौज के मुताबिक कुवैत और बहरीन में अमरीकी फौजी के अड्डों पर हमले किए गए। 3 अमरीकी और बरतानवी ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाया। टैंकर्स अब खलीज फारिस और अपना हम्स में चल रहे हैं। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी फोर्सेस ने मशरिक वस्ता में मौजूद अमरीकी एयरक्राफ्ट कैरियर USS अब्राहम लिंकन पर भी बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला किया। अमरीकी बहरी बेड़े को 4 मिसाइलों से निशाना बनाया गया। अमरीकी फौज के सेंट्रल कमांड ने कहा कि अब्राहम लिंकन ईरानी मिसाइलों का निशाना नहीं बना। ईरानी मिसाइल बहरी बेड़े के करीब तक नहीं आ सके। ताहम सेनेट काम ने 3 अमरीकी फौजियों की हलाकतों की तस्दीक की है। सेनेट काम ने मजीद कहा कि ईरानी हमलों में 5 अमरीकी फौजी जख्मी भी हुए हैं। ईरान में 1000 से ज़ायद अहदाफ को निशाना बनाया गया। ईरान में बड़े पैमाने पर फ़ज़ाई हमले जारी हैं। उधर भारत में ईरानी सुप्रीम लीडर के नुमाइंदे डॉक्टर अब्दुल माजिद इलाही ने शहीद आयतुल्लाह खामनेई के महफूज मकाम पर मुंतकिल न होने से मुतल्लिक अहम इंकशाफ किया है। भारत में शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई के नुमाइंदे डॉक्टर अब्दुल माजिद इलाही ने कहा कि सिक्योरिटी हुकाम की तरफ से आयतुल्लाह खामनेई को बार बार कहा गया कि वो ज़ेरे ज़मीन बंकर में मुंतकिल हो जाएं, लेकिन वो नहीं माने। उन्होंने बताया कि आयतुल्लाह खामनेई को किसी दूसरे शहर मुंतकिल होने का भी कहा गया। तहम उन्होंने जवाब दिया कि पहले पूरी कौम को किसी महफूज मकाम पर मुंतकिल करे, फिर मैं भी हो जाऊंगा। डॉक्टर अब्दुल माजिद का मजीद कहना था कि शहीद खामनेई अपने घर में वाक़ दफ्तर में ही थे जब उन पर मिसाइल से हमला किया गया। हमले में आयतुल्लाह खामनेई की अहलिया, बहू और उनके पोते भी शहीद हुए। सुप्रीम लीडर की शहादत के बाद ईरानी अवाम सड़कों पर आ गई। तेहरान में सोगवार अवाम इनकलाब स्क्वायर पर जमा हो गई। इस्फहान शहर में बड़ा मुजाहिरा किया गया। अमेरिका के खिलाफ नारेबाजी की गई। इराकी दारुल हुकूमत बगदाद में ईरान के हमायती मुजाहिरीन और सिक्योरिटी फोर्सेज आमने सामने आ गए। इराकी सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुजाहिरीन पर आंसू गैस का इस्तेमाल किया। इमाम रजा के रोजे पर स्याह परचम लहरा दिया गया। इराक में मुकद्दस रोजों पर सुर्ख लाइटें रोशन कर दी गईं। दूसरी जानिब ईरान पर हमलों के खिलाफ अमेरिका और लंदन में बड़े पैमाने पर एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। ईरान पर हमलों के खिलाफ अमेरिका के 70 शहरों में एहतजाज किया गया। न्यूयॉर्क, बॉस्टन, लॉस एंजलिस और वाशिंगटन DC में मुजाहिरीन सड़कों पर निकल आए। लंदन में भी ईरानी शहरियों ने अमेरिका और इसराइली हमलों के खिलाफ एहतजाज किया। लंदन समेत बरतानिया के 12 शहरों में अवाम सड़कों पर निकल आई। मुजाहिरीन ने ईरानी हुकूमत के हक में नारेबाजी की।
برطانیہ کے وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر نے امریکہ کو ایران کے خلاف اپنے فوجی اڈے استعمال کرنے کی اجازت دے دی۔ اپنے ایک بیان میں برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے کہا کہ امریکہ نے فوجی اڈوں کے استعمال کے لیے اجازت طلب کی تھی، امریکہ کی درخواست قبول کر لی۔ ایرانی میزائل ڈپو یا لانچرز کے خلاف برطانوی اڈے استعمال کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ برطانوی شہریوں کی جانوں کا تحفظ ہمارا فرض ہے، ہمارے طیارے دفاعی کارروائیوں کے لیے فضا میں ہیں۔ خلیجی پارٹنرز دفاعی تعاون کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ خیال رہے کہ اس سے قبل برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر نے امریکہ کو اپنے فضائی اڈوں کے استعمال کی اجازت دینے سے انکار کر دیا تھا۔ برطانوی وزیر دفاع جان ہیلی نے کہا کہ ایران پر حملوں کا قانونی جواز بیان کرنا امریکہ کی ذمہ داری ہے۔ ایک بیان میں برطانوی دفاعی وزیر جان ہیلی نے کہا کہ برطانیہ نے ایران پر حملوں میں حصہ نہیں لیا۔ برطانوی دفاعی دستے قطر اور قبرص میں موجود ہیں۔ برطانوی دفاعی وزیر کا کہنا تھا کہ برطانیہ کی جانب سے علاقے میں تعاون کے تحت میزائل اور ڈرونز کے خلاف دفاعی کارروائیاں جاری ہیں۔ امریکی حملوں کے بعد ایران نے فٹ بال ورلڈ کپ سے دستبردار ہونے کا عندیہ دے دیا۔ ایرانی فٹ بال فیڈریشن نے رواں سال جون جولائی میں امریکہ، میکسیکو اور کینیڈا میں ہونے والے فٹ بال ورلڈ کپ میں شرکت پر شکوک و شبہات کا اظہار کیا۔ صدر ایرانی فٹ بال فیڈریشن نے کہا کہ موجودہ حالات میں ٹورنامنٹ میں شرکت کرنا مشکل ہے۔ ایران کا ایونٹ میں پہلا میچ نیوزی لینڈ کے خلاف لاس اینجلس میں شیڈول ہے۔ دوسری جانب فیفا حکام کا کہنا ہے کہ وہ صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ محفوظ ورلڈ کپ ان کی اولین ترجیح ہے۔ ایران گروپ جی میں بیلجیم، نیوزی لینڈ اور مصر کے ساتھ شامل ہے، اور اگر ایران اور امریکہ اپنے اپنے گروپ میں دوسرے نمبر پر رہے تو 3 جولائی کو ڈیلاس میں ان کا مقابلہ ہو سکتا ہے۔ وفاقی کابینہ کا آج ہونے والا اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ پی ایم سیکریٹریٹ کے ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی مصروفیات کی وجہ سے آج کا اجلاس ملتوی کیا گیا۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس اب کل بروز منگل ہوگا، جس میں مشرق وسطی کی تازہ ترین صورتحال پر غور کیا جائے گا۔ واضح ہے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج صبح 9 بجے مجلس شورا کے اجلاس سے قبل بلایا گیا تھا، جس میں اہم قومی اور بین الاقوامی امور پر غور کیا جانا تھا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اور ایک عام خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ وفاقی کابینہ کا آج ہونے والا اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ پی ایم سیکریٹریٹ کے ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی مصروفیات کی وجہ سے آج کا اجلاس ملتوی کیا گیا ہے۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس اب کل بروز منگل ہوگا، جس میں مشرق وسطی کی تازہ ترین صورتحال پر غور کیا جائے گا۔ آپ کو بتائیں کہ وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہونے والا ملتوی کر دیا گیا۔ پی ایم سیکریٹریٹ کے ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی مصروفیات کی وجہ سے آج کا اجلاس ملتوی کیا گیا۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس اب کل بروز منگل ہوگا، جس میں مشرق وسطی کی تازہ ترین صورتحال پر غور کیا جائے گا۔ واضح ہے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج صبح 9 بجے مجلس شورا کے اجلاس سے قبل بلایا گیا تھا، جس میں اہم قومی اور بین الاقوامی امور پر غور کیا جانا تھا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اور بتائیں کہ وفاقی کابینہ کا آج ہونے والا اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ پی ایم سیکریٹریٹ کے ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی مصروفیات کی وجہ سے آج کا اجلاس ملتوی کیا گیا۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس اب کل بروز منگل ہوگا، جس میں مشرق وسطی کی تازہ ترین صورتحال پر غور کیا جائے گا۔ اسی حوالے سے مزید کیا اپڈیٹس ہیں جانتے ہیں نمائندہ اسلام آباد رانا یامین سے۔ جی بتائیے گا۔ جی بالکل، وفاقی کابینہ کا آج ہونے والا اجلاس ملتوی کر دیا گیا ہے۔ پی ایم سیکریٹریٹ کے ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی مصروفیات کی وجہ سے آج کا اجلاس ملتوی کیا گیا ہے۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس اب کل بروز منگل ہوگا، جس میں مشرق وسطی کی تازہ ترین صورتحال پر غور کیا جائے گا۔ واضح رہے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج صبح 9 بجے مجلس شورا کے اجلاس سے قبل بلایا گیا تھا، جس میں اہم قومی اور بین الاقوامی امور پر غور کیا جانا تھا۔ جی بہت شکریہ رانا یامین آپ کا، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ گلگت بلتستان حکومت نے امن و ایمان کی صورتحال کے پیش نظر گلگت اور اسکردو میں آئندہ 3 روز کے لیے کرفیو نافذ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق کرفیو کے دوران غیر ضروری نقل و حرکت پر مکمل پابندی ہوگی، جبکہ شہریوں کو گھروں تک محدود رہنے کی ہدایت کی گئی۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے مختلف علاقوں میں گشت جاری رکھیں گے۔ خلاف ورزی کی صورت میں قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ شہریوں سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں اور کسی بھی قسم کے افواہوں سے گریز کریں۔ اہم اپڈیٹ آپ کو بتاتے چلیں کہ انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں اور کسی بھی قسم کی افواہوں سے گریز کریں۔ پنجاب کے تمام سرکاری اسپتالوں میں ہائی الرٹ نافذ کر دیا گیا۔ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے مراسلہ جاری کر دیا۔
सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र तमाम टीचिंग अस्पतालों को हाई अलर्ट रहने की हिदायत की गई। इमरजेंसी, OT और फार्मेसी सर्विसेज 24 घंटे फाल रखने का हुक्म दिया गया। डॉक्टर्स, नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ के राउंड द क्लॉक दस्तयाबी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी गई। सिक्योरिटी स्टाफ को मुकम्मल अलर्ट रहने और CCTV कंट्रोल रूम फाल रखने का हुक्म दिया गया है। इसी हवाले से मज़ीद बात करते हैं टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है नुमाइंदा लाहौर रहीमन वनी जी। मज़ीद क्या अपडेट्स हैं बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल जी, पंजाब के तमाम सरकारी अस्पतालों में हाई अलर्ट नाफिज कर दिया गया है। स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने मरासला भी जारी कर दिया गया है। सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र तमाम टीचिंग अस्पतालों को हाई अलर्ट रहने की हिदायत की गई है। एमरजेंसी, OT और फार्मेसी सर्विस 24 घंटे फाल रखने का हुक्म दिया गया है। डॉक्टर, नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ की राउंड द क्लॉक दस्तयाबी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी गई हैं। इसी तरह सिक्योरिटी स्टाफ को मुकम्मल अलर्ट रहने और CCTV कंट्रोल रूम फाल रखने का हुक्म दिया गया है। अद्वियात, वैक्सीन, IV, फ्लॉन्ड्रा और सर्जिकल सामान की दस्तयाबी यकीनी बनाने की हिदायत भी की गई हैं। तमाम ब्लड ग्रुप्स के खून के बैग और डोनर्स लिस्ट बरकरार रखने का हुक्म दिया गया है। बायोमेडिकल आलात, CT स्कैन, MRI और एक्सरे मशीनें फाल रखने की हिदायत भी की गई हैं। अस्पतालों में स्टैंड पर जनरेटर्स और मेडिकल गैसेस की दस्तयाबी लाजमी करार दी गई है। मुकम्मल फॉल एम्बुलेंसेज और रेस्क्यू 122 से रब्ता यकीनी बनाने का भी हुक्म दिया गया है। हेल्प लाइन 191019 को 24 घंटे फाल रखने के तौर पर इस्तेमाल करने की हिदायत की गई है। ज़िले इंतजामिया और पुलिस हुकाम से करीबी रब्ता रखने के साथ साथ अहकामात पर सख्ती से अमल दरामद करने की भी ताकीद की गई है। अमल दरामद करने की ताकीद की गई है। बहुत शुक्रिया आपका, आप हमें तफसीलात बता रहे थे। कौमी शाहराह पर चूंग के करीब लाहौर से फूलनगर जाने वाली वैन इलेक्ट्रिक पोल से टकरा गई। हादसे में 2 अफराद जहां भाग जबकि 8 अफराद मामूली जख्मी हुए। इतला पर मोटरवे पुलिस मौके पर पहुंच गई, इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा लिया। जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम की गई। जहां भाग होने वाले अफराद की लाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तर्जुमान मोटरवे पुलिस का कहना है कि इब्तदाई इतला में बताया गया है कि ट्रैफिक हादसा मैकेनिकल फॉल्ट के बायस पेश आया। कौमी शाहराह को ट्रैफिक के लिए क्लियर कर दिया गया है। हॉकी वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग राउंड में पाकिस्तान ने जीत के साथ आगाज किया। पाकिस्तान ने चीन को 4 के मुकाबले में 5 गोल से शिकस्त दे दी। मिस्र के शहर इस्लामिया में खेले गए पाकिस्तान और चीन के दरमियान मैच में पाकिस्तानी टीम खेल के आगाज से चीन की टीम पर हावी रही। कौमी टीम ने पहले हाफ में गोल करके बढ़तरी हासिल की। दूसरे और तीसरे क्वार्टर में 2 गोल करके 4 के मुकाबले में 5 गोल से कामयाबी हासिल की। पाकिस्तानी टीम इवेंट में अपना दूसरा मैच आज मलेशिया के खिलाफ खेलेगी। माह रमजान के दूसरे अशरे के आगाज पर शहर लाहौर का मौसम खुशगवार हो गया। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे शजरुद्दीन से। जी शजर, बताइएगा। जी बिल्कुल, शहर लाहौर के मौसम की बात की जाए तो माह रमज़ान का दूसरा अशरा जो है वो शुरू हो चुका है और माह रमज़ान का पहला अशरा जो है रोज़ेदारों का बहुत अच्छा गुजरा, क्योंकि मौसम बहुत खूबसूरत और दिलकश था शहर लाहौर का। लेकिन महकमा मौसमियात की जानब से ये बताया जा रहा है कि आइंदा चंद रोज़ में शहर लाहौर में बारिश का इम्कान है, जिसके बाद जो है दूसरा अशरा भी जो है रोज़ेदारों का अच्छा गुजरेगा। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि अगर दर्जा हरारत की बात की जाए तो इस वक्त शहर लाहौर का दर्जा हरारत 27 सेंटीग्रेड और हवा में जो नमी का तनासब महकमा मौसमियात की जानब से बताया जा रहा है वो 86% है। और हवाएं जो हैं हल्की फुल्की जहां शहर लाहौर में चल रही हैं, वहां सूरज भी जो है वो भी आंखें दिखा रहा है, गर्म किरणें फेंक रहा है, जिससे जो है शहरी खूब पार्कों में मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। जबकि तिब्बी माहिरीन का भी ये कहना है क्योंकि मौसमी बीमारियों का अभी तक मुकम्मल खात्मा नहीं हुआ। रोज़ेदार रोज़े तो रख लिए हैं, लेकिन खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और की बीमारियाँ शहरियों में जो है अभी तक काम होती जा रही हैं। लाहौर में जो है स्मोक का सिलसिला भी बरकरार है, इसलिए रोज़ेदार कोशिश करें कि गैर ज़रूरी घरों से मत निकलें। अगर निकलना है तो वो मास्क का इस्तेमाल जो है वो ज़रूर करके घर से निकलें। जी शजरुद्दीन हमें मौसम के अहवाल बता रहे थे। दूसरी जानिब CCPO लाहौर का तालीम दोस्त इक़दाम। DIG एडमिन इमरान कशोर ने 4 शोहदा के बच्चों में जदीद लैपटॉप तकसीम किए। तर्जुमान के मुताबिक CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना की हिदायत पर कैपिटल सिटी पुलिस हेडक्वार्टर में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब का इनेकाद किया गया।
لیپ ٹاپ حاصل کرنے والوں میں شہید سب انسپیکٹر محمد یوسف، ہیڈ کانسٹیبل محمد سعید، ہیڈ کانسٹیبل عصمت علی اور ہیڈ کانسٹیبل شبیر احمد کے بچے شامل تھے۔ شہید ہیڈ کانسٹیبل محمد سعید کی بیٹی منیبہ سعید کو بھی لیپ ٹاپ اور بیٹے محمد احمد کو سائیکل تحفے میں دی گئی۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ نے کہا کہ محکمہ پولیس شہداء کے اہل خانہ کی ویلفیئر کے لیے سرگرم ہے۔ شہداء کے بچوں کو کوالٹی ایجوکیشن کی فراہمی کے لیے تعلیمی وظائف بھی فراہم کیے جا رہے ہیں۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ ٹنڈو جام میں مبینہ پولیس تشدد کے خلاف شہریوں نے احتجاج کیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق احتجاج کے دوران شہریوں نے سڑکیں بلاک کی اور پولیس اہلکاروں کے ساتھ تصادم کیا۔ مقدمات کے اندراج کے بعد تحقیقات جاری ہے اور ذمہ داران کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ٹھری میروا میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کی شہادت کی خبر پر سوگ کا اظہار کرتے ہوئے شہر میں احتجاجی ریلی نکالی گئی اور کچھ وقت کے لیے کاروبار بند رہا۔ ریلی میں شیعہ تنظیموں کے کارکنان اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی، جبکہ شہر میں سوگ اور احتجاجی فضا قائم رہی۔ مظاہرین نے امریکہ اور اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ مقررین نے خطاب کرتے ہوئے عالمی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا، کہا کہ اسلامی دنیا کے خلاف سازشیں کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے اتحاد امت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ مشکلات کے باوجود حق کی فتح یقینی ہے۔ حیدرآباد میں قومی عوامی تحریک کی جانب سے عمر کوٹ واقعے کے خلاف احتجاجی دھرنا دیا گیا۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ واقعے میں ملوث پولیس اہلکاروں اور ایس ایس پی عمر کوٹ کو فوری طور پر معطل کر کے قانونی کارروائی کی جائے اور شفاف تحقیقات کے بعد مقدمہ درج کیا جائے۔ رہنماؤں کا کہنا تھا کہ قومی عوامی تحریک انصاف قانون کے بالادستی اور شہریوں کے تحفظ کے لیے جدوجہد جاری رکھے ہوئے۔ دوسری جانب گھاروں کے علاقے گولائی میں لینڈ مافیا کے خلاف علاقہ مکینوں نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرے میں بڑی تعداد میں شہریوں نے شرکت کی اور شدید نعرے بازی کی۔ اسی پر مزید جانتے ہیں اکنواز چانڈیو کی اس رپورٹ سے۔ گھاروں کے علاقے گولائی میں لینڈ مافیا کے خلاف علاقہ مکینوں نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرے میں بڑی تعداد میں شہریوں نے شرکت کی اور لینڈ مافیا کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ وہ اس علاقے کے قدیمی رہائشی ہیں اور کئی دہائیوں سے یہاں پرامن طریقے سے رہائش پذیر ہیں، تاہم اب لینڈ مافیا کی جانب سے بلا جواز انہیں تنگ کیا جا رہا ہے۔ علاقہ مکینوں کے مطابق با اثر افراد مختلف حربے استعمال کر کے ان کی زمینوں پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور انہیں دھمکیاں بھی دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے علاقے میں خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے۔ یہاں گھارو گولائی پہ جتنے خاندان رہائش پذیر ہیں، جن میں ملا برادری، شیخ برادری، خاصکلی برادری، جت برادری، سینکڑوں لوگ رہائش ہیں، قدیمی رہائش پذیر ہیں، جن کو یہ لینڈ مافیا مختلف طریقوں سے وکیلوں کو بھیج کر بلا جواز تنگ کیا جا رہا ہے، تو محترم علی حسن زرداری صاحب کو فی الفور اس بات کا نوٹس لینا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ جو عمر کوٹ میں واقعہ ہوا ہے اس طرح یہ نہ واقعہ ہو۔ تو میں خصوصاً مرادری شاہ صاحب کو بھی گزارش کرتا ہوں کہ برائے مہربانی یہاں کے جو لوگ رہائش پذیر ہیں ان کو تحفظ دیا جائے۔ مظاہرین نے کہا کہ کئی بار متعلقہ اداروں کو شکایت درج کروائی گئی ہیں، لیکن تاحال کوئی مؤثر کارروائی عمل میں نہیں لائی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر فوری طور پر مسئلہ حل نہ کیا گیا تو اپنے اہل خانہ کے ہمراہ احتجاج کا دائرہ مزید وسیع کرنے پر مجبور ہوں گے۔ علاقہ مکینوں نے وزیر اعلیٰ سندھ سے مطالبہ کیا کہ فوری نوٹس لیتے ہوئے لینڈ مافیا کے خلاف سخت کارروائی کریں، قدیمی رہائشیوں کو تحفظ فراہم کریں اور انہیں اس ظلم زیادتی سے نجات دلائی جائے۔ اکنواز چانڈیو، ٹی وی ٹوڈے، گھارو۔ صوبہ بھر کی طرح کوٹ ادو میں بھی صاف ستھرا پنجاب مہم کے تحت انسداد کوڑا کرکٹ اور صفائی کے فروغ کے لیے آگاہی ریلی نکالی گئی۔ تفصیلات جانتے ہیں بلال چانڈیو کی اس رپورٹ میں۔ صوبے بھر کی طرح کوٹ ادو میں بھی صاف ستھرا پنجاب مہم کے تحت انسداد کوڑا کرکٹ اور صفائی کے فروغ کے لیے آگاہی ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی کی قیادت ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو بلال سلیم نے کی، جبکہ سرکاری افسران، طلباء اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سی ایم صاحبہ کا یہ انیشیٹو ہے، اس بابت لوگوں میں اس کا شعور جو ہے ہم کر سکیں، اور اس اینٹی لیٹرنگ اسپاٹ کا جو مقصد ہوگا یہ جگہ جگہ پر جائیں گے شہر کے اندر جہاں پہ گندگی کے ڈھیر ہوں گے، اس کو آئیڈینٹیفائی کریں گے، ان کی صفائی ستھرائی کروائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا بہت ایک اچھا انیشیٹو ہے اور انہوں نے اس بارے میں سخت ہدایات دی ہیں کہ ہمارے لوگ اپنے صفائی والے سلسلے میں مہم میں بھرپور حصہ لیں۔ پنجاب ستھرا پروگرام شروع کیا گیا، بہت اچھا پروگرام ہے۔
اور اج اس دے بارے عوام نوں آگاہی واسطے ریلیاں کڈیاں جا رہی ہیں. لوگوں میں آگاہی پیدا کرنا ہے کہ تاکہ یہ جو کوڑا کرکٹ ہوتا ہے وہ بجائے گلیوں میں پلاٹوں میں پھینکنے کی بجائے وہ ایک جگہ اکٹھا رکھیں اور ستھرا پنجاب کی ٹیم ان کے پاس جائے گی اور یہ ان کے حوالے کریں. شہریوں سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ بھی سیکنڈ سٹیک ہولڈر کے طور پر اپنا رول پلے کریں اور کوڑا کرکٹ جہاں پر بھی ہو وہ ستھرا پنجاب کے ڈیزگنیٹڈ ڈرمز کے اندر ویسٹ بنز کے اندر اور جو ان کی ٹیم آتی ہے ان کے حوالے کریں. ان ورکرز کے ساتھ اپنے شہر کو صاف ستھرا بنانے کے لیے تعاون کرنا چاہیے تاکہ ہمارا شہر بیماریوں سے محفوظ رہے. پیغام دے رہے ہیں کہ آپ نے پورا کرکٹ صرف مخصوص جگہوں پر گرانا ہے کیونکہ اسی کی وجہ سے آپ کی معاونت ہوگی تو صحت و صفائی کی ضمانت ہوگی. شرکا نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ صفائی کو اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنائیں گے اور صاف ستھرا پنجاب مہم کو کامیاب بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے. سردار بلال چانڈیو، ٹی وی ٹوڈے نیوز، ڈسٹرکٹ کوٹ ادو. رپورٹ آپ نے ملاحظہ کیا. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر بلدیات پنجاب ذیشان رفیق نے اعلان کیا ہے کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی ہدایت پر پسرور کو ماڈل سٹی بنانے کے لیے 7 ارب 97 کروڑ روپے جاری کر دیے گئے ہیں. اس پیکج میں جدید سیوریج سسٹم، 7 واٹر ٹینکس، ٹریٹمنٹ پلانٹس اور گلیوں کی مکمل پختگی شامل ہے. منصوبے کو 18 ماہ میں مکمل کرنے کا ہدف مقرر کیا گیا. پارلیمانی سیکرٹری رانا محمد فیاض نے اسے پسرور کے لیے تاریخی اقدام قرار دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے وژن کے تحت جاری پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے سلسلے میں وزیر بلدیات پنجاب ذیشان رفیق نے میونسپل کمیٹی ڈیسکا کا دورہ کیا اور مختلف ترقیاتی اسکیموں کا سنگ بنیاد رکھا. دورے کے دوران متعلقہ افسران نے جاری اور مجوزہ ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ دی جن میں سڑکوں کی بحالی، ناکاسی آب کے نظام کی بہتری، اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب اور صفائی کے انتظامات شامل تھے. وزیر بلدیات نے ہدایت کی کہ تمام منصوبے شفافیت اور اعلیٰ معیار کے مطابق مقررہ مدت میں مکمل کیے جائیں تاکہ شہریوں کو دیر پا سہولیات فراہم کی جا سکیں. دوسری جانب فیصل آباد کے علاقے میں ویلفیئر سوسائٹی کے اشتراک سے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا. میڈیکل کیمپ میں جنرل فزیشین، فیزیو تھراپسٹ، کلینکل سائیکولوجسٹ اور دیگر نے مجموعی طور پر 409 مریضوں کا مفت طبی معائنہ کیا. مریضوں کو مفت ادویات فراہم کی گئیں جبکہ فری ہیپاٹائٹس ٹیسٹ، الٹرا ساؤنڈ اور ECG شوگر ٹیسٹ بھی کیے گئے. سی پی او فیصل آباد نے ماہ رمضان میں پولیس جوانوں کے ساتھ زرعی یونیورسٹی چوک میں افطار کیا اور ان کے جذبے کو خراج تحسین پیش کیا. صاحبزادہ بلال عمر نے کہا کہ رمضان المبارک صبر، برداشت اور احسار کا درس دیتا ہے اور پولیس فورس جس جانفشانی اور ذمہ داری کے ساتھ عوام کی خدمت اور قیام امن کو یقینی بنا رہی ہے وہ قابل تحسین ہے. انہوں نے مزید کہا کہ افسران اور فورس کے درمیان مضبوط رابطہ اور باہمی اعتماد ادارے کی کامیابی کی بنیاد ہے اور عوام کی جان و مال کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز. ٹی وی ٹوڈے خبر